सिंध असम्बली में सेनेट की 2 खाली नशिस्तों पर इंतखाब, पोलिंग का वक्त शुरू। सिंध असम्बली को पोलिंग स्टेशन करार दे दिया गया। इमारत का कंट्रोल इलेक्शन कमीशन के सुपुर्द। पोलिंग शाम 4 बजे तक जारी रहेगी। सेनेट की 2 खाली नशिस्तों पर 4 उम्मीदवार मैदान में। पीपल्स पार्टी के असलम अबड़ो और जाम सैफुल्ला धारेजो उम्मीदवार, सुन्नी तहा काउंसिल के नजीरुल्लाह और शाजिया जाफरानी मैदान में हैं। वज़ीर-ए-आला सिंध की ज़रिए सदारत काबीना का तारुफी इजलास, वज़रा को बाजारों की अचानक दौरे करने का हुक्म। स्ट्रीट क्राइम हर सूरत कंट्रोल करने की हिदायत कर दी। IG सिंध, कमिश्नर कराची समेत दीगर हुकाम की ब्रीफिंग। मुराद अली शाह बोले, SHOs और SSPs को जवाबदा करने तक अमन कायम नहीं हो सकता। हर वजीर अपने महकमे में बेहतर से बेहतर काम करके दिखाए। आवाम की जानो माल, तालीम, सेहत और रोजगार के लिए भरपूर इकदाम करूँगा। सैयद जुल्फिकार अली शाह ने सूबाई वजीर के ओहदे का हल्फ उठा लिया। गवर्नर सिंध कामरान किशोरी ने हल्फ लिया। तकरीबी कार्रवाई चीफ सेक्रेटरी सईद आसिफ हैदर शाह ने सर अंजाम दी। वज़ीर-ए-आला सिंध और सूबाई काबीना अरकान की शिरकत। सैयद जुल्फिकार अली शाह को महकमे सकाफत, सियाहत, नवादरात और आर्काइव्स अलॉट किए गए। सिंध हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सईद आसिफ हैदर शाह ने सूबे के 60वें चीफ सेक्रेटरी सिंध का ओहदा संभाल लिया। चीफ सेक्रेटरी सिंध सईद आसिफ हैदर शाह की साबिक चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद फ़खर आलम से मुलाकात। आसिफ हैदर शाह ने साबिक चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर मोहम्मद फ़खर आलम को सिंधी रवायती तहाइफ, अजरक और टोपी पेश की। सिंध की ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ का फैसला। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला मोहम्मद इकबाल मेमन का दोबारा कमिश्नर कराची लगाने पर गौर। सैयद नजम अली शाह को एक बार फिर एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला लगाने का इम्कान। सईद हसन अली नकवी को चेयरमैन तरक्की और मनसूबाबंदी बोर्ड लगाया जाएगा। शकील अहमद की खिदमत विफाकी इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन के सुपुर्द करने का फैसला। फयाज अली जोतोई को प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर-ए-आला सिंध तैनात किया जाएगा। मोहम्मद अली खोसो को सेक्रेटरी आपाशी, साजिद जमाल को सेक्रेटरी खजाना लगाने पर गौर। सईद खालिद हैदर शाह को सेक्रेटरी कॉलेज और सदफ अनीस शेख को सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट लगाने पर गौर। डॉक्टर शेरीन मुस्तफ़ा नारेजो को MD स्टेप्रा और गुलाम अली बरहमानी को MD सिप्रा लगाने पर गौर। नॉर्थ नाजिमाबाद से गुमशुदा अयान और अराबिया बासियाब, बच्चे अगवा किए गए या खुद घर से गए। मामला बॉम्बा बन गया। हुकाम का बच्चों को 10 लाख तावान के लिए अगवा किए जाने का दावा। बच्चों का पुलिस के सामने रिकॉर्ड बयान में खुद घर से जाने का एतराफ़। खाला और नानी पर नारवा सलूक का इल्ज़ाम। बच्चों की मां शुमाइला लास ने बच्चों के बयान की तरदीद कर दी। कहा, मेरे बच्चों को अगवा किया गया था और तावान तलब किया गया, जबकि तावान के लिए कॉल पोलैंड के नंबर से की गई। City 21 ने कॉलर की तफसीलात हासिल कर ली। व्हाट्सएप पर मैसेजेस भी किए गए। अगवाकार ने 10 लाख रुपए तावान का मुतालबा किया। पुलिस के पास न जाने की तंबीह भी की। पुराना गोलीमार मिसी खान विलेज में 2 ग्रुपों में तसादुम। फायरिंग से एक शख्स जान बहक, 2 अफराद जख्मी। मरकजी मुलजिम और खातून समेत 6 मुलजिमान गिरफ्तार। फायरिंग में इस्तेमाल होने वाला पिस्तौल भी बरामद। SP साइड आतिफ अमीर के मुताबिक वाक़े मोहल्ले में मामूली तलख कलामी के नतीजे में पेश आया। इनकी बरादरी के अंदर पहले से झगड़ा चल रहा था। आज जो है बस एक ड्राइविंग फोर्स मिली, मस्जिद से निकलते हुए एक दूसरे के बच्चों की टक्कर हुई आपस में, जिस पे तकरार हुई और वही जो है जी फायरिंग उस पर होगी और एक ही पार्टी ने अभी तक फायरिंग की। फर्स्ट ईयर आर्ट्स के तुलबा के लिए बड़ी खुशखबरी। साइंस की तरह आर्ट्स के तुलबा को भी ग्रेस मार्क्स मिलेंगे। चेयरमैन इंटर बोर्ड कहते हैं, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की सिफारिशात सब तुलबा के लिए हैं। आर्ट्स के तुलबा को ग्रेस मार्क्स से क्यों महरूम रखे? आर्ट्स के तुलबा भी मुख्तलिफ फील्ड्स में जाते हैं। कमेटी की रिपोर्ट में सब बच्चों का जिक्र ना होना क्लरिकल गलती है। ऐसा ना किया तो सब तुलबा के लिए एक यूनिफॉर्म पॉलिसी नहीं बनेगी। आर्ट्स साल अव्वल के इम्तिहान में 11,046 तुलबा शरीक हुए थे। सिर्फ 20% तुलबा तमाम 6 पर्चों में कामयाब हो सके थे।
محکمہ تعلیم سندھ کا اساتذہ کی غیر حاضری پر ایکشن، کراچی کے 279 ٹیچرز ملازمت سے فارغ، ضلع شرقی کے 63، ضلع غربی 28، ضلع وسطی کے 47 ملازمین شامل۔ ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن نے اے جی سندھ کو خط لکھ دیا، برطرف اساتذہ کی تنخواہیں روکنے کی سفارش، ملازمین نے غیر حاضری کا جواب داخل نہ کیا، غیر حاضر اساتذہ کو کوئی رعایت نہیں دی جائے گی، خط کا متن۔ انٹر کامرس ریگولر سال اول کے 38,000 طلباء نتائج کے منتظر، 9 ماہ گزر جانے کے باوجود نتائج جاری نہ ہو سکے، 12ویں کے امتحان میں صرف 2 ماہ رہ گئے، امتحانی فارمز کا اجرا بھی تاحال نہ ہو سکا، کامرس امتحانات کے نتائج انتہائی خراب تناسب ہونے کے سبب روک دیے تھے۔ چیئرمین انٹر بورڈ نسیم احمد میمن کا کہنا ہے کہ نتائج دوبارہ چیک کیے جا رہے ہیں، جمعے کو 3 بجے تک نتائج کا اعلان کر دیا جائے گا۔ گورنر سنگھ کامران کشوری نے جنسی ہراسانی میں ملوث چیئرمین انٹر بورڈ کی سزا بحال کر دی، ایف آئی اے کو معاملے کی انکوائری کا حکم دے دیا۔ نسیم میمن نے فیصلے کے خلاف گورنر سنگھ سے سزا معافی کی اپیل کی تھی۔ صوبائی محتسب نے چیئرمین نسیم میمن جو ملازمت سے برطرفی اور 3 لاکھ جرمانہ سزا سنائی تھی، سزا بحالی کے باوجود نسیم میمن چیئرمین انٹر بورڈ کے عہدے پر برقرار۔ صوبائی وزیر داخلہ قانون و پارلیمانی امور ضیاء الحسن کی محکمہ داخلہ آمد، سیکرٹری اور آئی جی سندھ نے استقبال کیا۔ صوبائی وزیر نے افسران سے تعارفی ملاقات کی، ضیاء الحسن کی امن و امان کی صورتحال پر قابو پانے کی ہدایت، کہا سندھ کو قیام امن کے حوالے سے مثالی صوبہ بنانا ہے، قیام امن سے متعلق کسی قسم کی کوتاہی نہ برتی جائے۔ دودھ میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا متفقہ فیصلہ، آل ملک ریٹیلرز کے عہدیداران کی سندھ فوڈ اتھارٹی کے ساتھ مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی آغا فخر حسین کی زیر صدارت اجلاس۔ دودھ میں ملاوٹ چیک کرنے کے لیے 5 لیب قائم کرنے کا فیصلہ، بڑی دکانوں پر دودھ ٹیسٹنگ کٹس بھی فراہم کی جائیں گی، شہری دودھ کی کوالٹی چیک کروانے کے لیے مذکورہ لیب سے رابطہ کر سکیں گے۔ آغا فخر کہتے ہیں 1 لیب سندھ فوڈ اتھارٹی کے دفتر میں قائم کر دی گئی، ملاوٹ سے پاک کھانے پینے کی اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ ٹھٹھہ کے قریب سمندر میں ڈوبنے والے 12 ماہی گیروں کی لاشیں مل گئی، 2 کی تلاش کے لیے پاک بحریہ اور میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کا آپریشن جاری، مرنے والے ماہی گیروں کے لواحقین غم سے نڈھا۔ ماہی گیروں کی کشتی 5 مارچ کو کھلے سمندر میں ہجامرو کریک کے قریب حادثے کا شکار ہوئی تھی۔ موبائل اور انٹرنیٹ بینکاری کے استعمال میں اضافہ، موبائل بینکنگ استعمال کرنے والوں کی تعداد 1 کروڑ 60 لاکھ ہو گئی، انٹرنیٹ بینکاری کی تعداد 1 کروڑ 10 لاکھ تک پہنچ گئی۔ اسٹیٹ بینک نے نظام میں ادائیگی کی دوسرا سماحی رپورٹ جاری کر دی، حکام کے مطابق 90% سے زائد ریٹیلر فنڈ ٹرانسفر، 73% بلوں کی ادائیگی ڈیجیٹل چینلز کے ذریعے کی گئی۔